मैं हूं नवाज खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सामिर खान व्लॉग। दोस्तों, एक वक्त था जब इसराइल की खबर किसी अरब अखबार में शाया नहीं हो सकती थी, बल्कि सऊदी अरब के किसी मीडिया में किसी रेडियो स्टेशन पे इसराइल का लफ्ज बोला या लिखा नहीं जा सकता था। यूं महसूस होता था जैसे अरबों के लिए इसराइल से बड़ी कोई गाली ही नहीं है। इसराइल एक्सेस ही नहीं करता था, ये दुश्मनी इतनी ज्यादा थी। सऊदी अरब के पहले बादशाह जिन्होंने सऊदी अरब की बुनियाद रखी थी, यानी शाह अब्दुल अजीज इब्ने अल सऊद, जब इन्हें ये पता चला कि अरब सरजमीन पर यहूदियों को लाकर बसाया जा रहा है, तो उनके लिए एक अलग मुल्क इसराइल बनाने की प्लानिंग भी की जा रही है। तो उनके दोस्त बरतानिया और अमेरिका ये प्लानिंग कर रहे हैं। तो सऊदी अरब के शाह ने अमेरिकी सदर रोजवेल्ट से रब्ता किया और उन्होंने पूछा कि जनाब, अरबों ने आपका क्या बिगाड़ा है? यहूदियों को अगर हिटलर ने जुल्म किया था तो हिटलर तो जर्मन था, उन्हें जर्मनी की जमीन का कुछ हिस्सा देते, अरबों की जमीन में क्यों बसाया जा रहा है? अमेरिकी सदर रोजवेल्ट ने सऊदी शाह से वादा कर लिया कि इसराइल का कयाम या वो इलाका जिसे फिलिस्तीन कहा जाता है, उसके मुस्तकबिल का फैसला अरबों की मर्जी के बगैर नहीं किया जाएगा। सऊदी शाह इस वादे से मुतमईन हो गए। दोस्तों, अमेरिकी सदर रोजवेल्ट जो थे, ये बड़े डेयरिंग लीडर थे। वो पोलियो के मरीज थे, चल फिर भी नहीं सकते थे, बहुत बीमार थे, लेकिन एक हमदर्दी थी और दूसरी जंग अजीम में वो अपनी कौम की क़यादत भी कर रहे थे और फिर अमेरिका ये जंग जीत रहा था। इसलिए अमेरिकन को ये सदर बहुत अच्छे लगते थे, बल्कि इन्हें अमेरिकन आज भी बहुत अच्छे लफ्जों में याद करते हैं। लेकिन मसला ये था कि रोजवेल्ट एक खतरनाक बीमारी से मुब्तला थे और अमेरिका के सदर रहते हुए इनका इंतकाल हो गया। और जब वो चल बसे तो थ्रूमैन नए सदर बने। फिर सऊदी शाह ने इस नए सदर से यानी थ्रूमैन से भी इसराइल के मुख्तलिफ बात की, मतलब इसराइल के मुतालिक बात की। तो दोस्तों, जो इससे पहले उन्होंने रोजवेल्ट से बात की थी, तो थ्रूमैन ने सऊदी शाह को यकीन दिलाया, मतलब उनके जरिए अरबों को यकीन दिलाया कि जो वादा रोजवेल्ट ने किया था वो उसे निभाएंगे। अब सऊदी शाह एक बार फिर मुतमईन हो गए। तो दोस्तों, अब आता है एक नया कैरेक्टर, यानी इस कहानी में एक नया किरदार, और ये किरदार थे शाह फैसल। ये शाह फैसल उस वक्त सऊदी बादशाह में वजीर खारजा थे और सऊद बिन अब्दुल अजीज के बहुत चहीते बेटे थे। तो वजीर खारजा होने की वजह से अमेरिका से ये सारी गुफ्तगू, ये सारा मामला, दोस्तों ये सब शाह फैसल ही चला रहे थे, यानी ये सब मामलात इनके हैंड ओवर थे। तो उन्होंने ये मामला बहुत अच्छे से देखा। अमेरिका ने वादा किया था और अमेरिका पहले दिन से ही सऊदी बादशाह से बहुत अच्छे ताल्लुक रखता था, इसलिए अरबों को यकीन था कि अमेरिका अपना वादा पूरा करेगा। अब सोचिए, अमेरिका ने ये वादा जो पूरा करना था, ये कहाँ करना था, किस जगह, किस तरह करना था? तो दोस्तों, ये वादा पूरा करना था अक़वाम मुत्तहिदा यूएनओ की जनरल असेंबली में। वहाँ नवंबर 1943 में, यानी हिंदुस्तान को आज़ाद हुए अभी 3 माह ही हुए थे। उस वक्त हुई वोटिंग सादा अल्फाज में यूं थी, जो वहाँ मौजूद मेंबर थे उनको ये तय करना था कि वो इसराइल के क़याम के हक में वोट देंगे या उसके खिलाफ। तो दोस्तों, ये जो वोटिंग हुई 1947 में, हिंदुस्तान और पाकिस्तान दोनों ने इसराइल के क़याम के खिलाफ वोट दिया था। बहुत से लोगों के लिए ये हैरत की बात थी कि भारत ने इसराइल के क़याम के खिलाफ वोट दिया। खैर, ये तो अजीब बात थी, लेकिन इस इजलास में सऊदी अरब को यकीन था कि अमेरिका भी उनसे किया गया वादा पूरा करेगा, इसराइल के क़याम के हक में वोट नहीं देगा। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, और न सिर्फ अमेरिका ने इसराइल के क़याम के हक में वोट दिया, बल्कि इसके हक में लॉबिंग भी की। अब इस बात ने शाह फैसल के तन बदन में आग लगा दी। अब दोस्तों, ये वही अरब खित्ता था जिसने पहली जंग अजीम में खिलाफत उस्मानिया से बगावत करके बरतानिया को अरब इलाके में कदम जमाने का मौका दिया था। फिलिस्तीन में बरतानवी कब्जे की लड़ाई में अरब बरतानिया के शाना बे शाना लड़ चुके थे। इन्हीं की वजह से बरतानवी एम्पायर अपने उरूज में पहुंचा था, या यूं कहिए कि सुपर पावर बना था, या उसका स्टेटस और बहुत बेहतर हुआ था। और फिलिस्तीन में यहूदियों की आबादकारी का दरवाजा उसी दौर में खुला था।
لیکن اب دوستوں اسرائیل کا قیام کو روک کر عرب یہ چاہتے تھے کہ جو ماضی میں انہوں نے غلطی کی تھی عثمانیوں سے بغاوت کر کے، تو اب وہ اس کا کچھ ازالہ کرنا چاہتے تھے، کیونکہ اب ان کو ان کی غلطی کا احساس ہو رہا تھا۔ تو اب کا خیال تھا کہ ہم یہ زمین واپس لے لیں گے۔ اس کے علاوہ اب ان کے امریکہ سے بھی اچھے تعلقات تھے، کیونکہ دوسری جنگ عظیم میں امریکی ہی کمپنیوں نے سعودی میں تیل دریافت کیا تھا، تیل نکال بھی رہے تھے، جس سے سعودی عرب امیر ہو رہا تھا۔ تو عرب علاقوں سے جو تیل امریکہ اور دوسری عالمی ریاستوں کو مل رہا تھا، جس سے سعودی عرب امیر ہو رہا تھا، اور اچھے تعلقات بھی ان کے دوسری ریاستوں سے ہو رہے تھے۔ تو یہ لوگ جو سعودی عرب کے تھے، نو دولت تھے، مطلب انہوں نے ابھی اتنی شان و شوکت تو نہیں دیکھی تھی جتنی کہ آج کے دور میں عرب شہزادے 20 لگژری گاڑیاں، محل، فارم ہاؤس وغیرہ وغیرہ ہیں۔ تو یہ ابھی اتنے شوقین نہیں ہوئے تھے، مطلب یہ ابھی تخت صحرا کے پالے تھے۔ ان عربوں کے لیے جو اس دور کے تھے 1947 کے، تو ان کے لیے لڑنا مرنا، جنگ کرنا اور اپنے نظریات کے لیے سب کچھ لٹا دینا اتنا مشکل نہیں تھا، کیونکہ ابھی کل تک تو وہ ابھی بدبوئے زندگی کے عادی تھے اور اس میں رہ بھی رہے تھے۔ تو واپس چلے جانا ان کے لیے اتنی بڑی بات نہیں تھی۔ تو انہوں نے امریکہ، سوویت، روس، برطانیہ، ان سب کی پرواہ کیے بغیر فلسطین میں اس فیصلے کے خلاف، یعنی اسرائیل کے قیام کے خلاف فوجی بغاوت کروا دی۔ پہلے تو عربوں نے جو پہلے اسرائیل کے آس پاس جو جورڈین، سیرین، مصر اور شام کے لوگوں نے فلسطین میں جو عرب رہتے تھے، ان کے ساتھ مل کر یہودی جو رہتے تھے ان سے لڑنا شروع کر دیا، ان کی پٹائی کرنا شروع کر دی، ان کو بھگانے کی پوری کوشش کی۔ اب ظاہر ہے عرب طاقت اور تعداد میں وہاں جو یہودی رہ رہے تھے ان سے بہت زیادہ تھے۔ تو دوسری جنگ عظیم بھی ابھی ختم ہوئی تھی اور عربوں کے پاس اس دور کے بچے ہوئے بہت سے ہتھیار تھے، یعنی ان کے پاس ہتھیاروں کا ڈھیر لگا ہوا تھا۔ اور ویسے بھی اس وقت اگر آپ غور کریں تو تیر تلوار سے بھی اچھی خاصی لڑائی، چھوٹی موٹی جھڑپیں یا مطلب چھوٹے پیمانے پر جو لڑائیاں ہوتی تھیں وہ اس دور میں بھی کی جا سکتی تھیں۔ تو یہ سب عربوں کے پاس بہت تھا۔ تو عربوں نے یہودیوں کی خوب ٹھکائی کی فلسطین کے علاقے میں۔ اس سے کافی سارا وہ علاقہ جو یو این او میں ووٹنگ کے ذریعے انہیں ملا تھا، وہ انہوں نے یہودیوں سے واپس لے لیا۔ تو 1948 کے بیچ میں جب یہ جھڑپیں ہو رہی تھی تو ایک اور تاریخی ڈیولپمنٹ ہو رہی تھی۔ تو کچھ ایسے یہودی فوجی جنہوں نے پہلی اور دوسری جنگ عظیم لڑی تھی، جو بہت ٹرینڈ سولجر تھے اور پوری دنیا سے آ کر اب فلسطین میں جمع ہونے لگے تھے، وہ ایک بیٹل ہارڈن سولجر تھے، یعنی جنگ کا سرد گرم ہر طرح کے حالات میں رہ سکتے تھے۔ پھر انہیں اب صدیوں کے بعد اپنا ملک ملنے کی آس تھی، تو یہ بہت پلاننگ سے، بہت دلیری سے لڑے۔ انہوں نے عربوں سے وہ علاقے واپس لیے جو عربوں نے ان کے وہاں آنے سے پہلے عربوں نے رہ رہے یہودیوں سے چھین لیے تھے، وہ واپس لے لیے۔ تو دوستو اس 1948 کی عرب اسرائیل کی جنگ میں اسرائیل کی جیت یوں ہوئی کہ عربوں نے جو کیمپین شروع کی تھی پورے فلسطین میں، اس وقت جو اسرائیل کو علاقہ ملا تھا یو این او میں ووٹنگ کے ذریعے، وہ پورا علاقہ واپس لینے کی، تو دوستو اس پہ وہ عمل نہ کر سکے، اور جولائی 1948 کے آخر میں ایک امن معاہدہ ہوا، یعنی پیس ڈیل ہوئی، جس کے مطابق لڑائی تو ختم نہیں ہوئی لیکن دونوں فوجیں اپنی اپنی جگہ رک گئیں، یعنی کہ اسٹیلمنٹ ہو گیا، مطلب گولی اب نہیں چلے گی، یہ طے ہو گیا۔ یہ سب حالت جنگ میں رہیں گے، بس تھوڑی دیر رک کر تھوڑا سانس لیں گے یا آرام کریں گے، یہ طے ہوا تھا۔ تو آرام کرنے کا جو وقت تھا، اس کے بیچ میں جو ٹائم ملا تھا، اس میں اسرائیل نے جو عرب کے الگ الگ اسٹیٹ تھے ان سے الگ الگ ڈیل کی کہ گولی تو نہیں چلے گی، لیکن عربوں نے دسمبر 1948 کو ایک ایسا کام کیا جسے آپ آج بھی جانتے ہیں، یعنی 70 سال پرانا واقعہ، یوں کہیں کہ وہ بات جو آج بھی کبھی کبھی سنتے ہوں گے۔ دوستو اس کے بعد کیا ہوا؟ عرب اسرائیل جنگ کا نتیجہ کیا نکلا؟ کیا اس کے بعد دوبارہ عرب اسرائیل کی جنگ ہوئی؟ اور آج جو حالات پیش آ رہا ہے فلسطین اور اسرائیل کے بیچ میں، ان کی شروعات مطلب کیسے ہوئی؟
یہ سب ہم آپ کو بتائیں گے سامر خان ولاگ کی اگلی قسط میں۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، آپ کا دوست نواز خان۔